अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन किराम। आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे आयतुल कुर्सी के फ़ज़ाइल व वज़ाइफ। बहुत ही बेहतरीन वज़ाइफ इस आयतुल कुर्सी के ज़रिए से आप अदा कर सकते हैं और अपने ज़िक्र व अज़कार में शामिल कर सकते हैं। तो नाज़रीन किराम, वीडियो के आखिर तक ज़रूर बने रहिएगा। ये वीडियो अगर आपने पूरा देख लिया और इसमें जो वज़ाइफ को बयान किया गया है, ज़िक्र किया गया है, आपकी जो भी ज़रूरतें हाजतें हैं, आप चाहे तो उसके हिसाब से ही अमल करें या तमाम वज़ाइफ के लिए भी इस आयतुल कुर्सी को आप पढ़ सकते हैं। बहुत ही बामुबारक, बहुत ही बाकरामत वजीफ़ा और ये आयतुल कुर्सी है, आप इसे ज़रूर देखिएगा। तो नाज़रीन किराम, आयतुल कुर्सी के मुसलसल पढ़ने से गम व परेशानी से निजात मिलती है। कारोबार, रिज़्क़ में बंदिशें और रुकावटें हों तो वो भी ख़त्म हो जाती हैं और घर में खैर व बरकत और आपस में महब्बत, मिठास और शुक्रगुज़ारी के साथ ज़िंदगी गुज़र बसर होती है। तो इसे अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बना लें। तो नाज़रीन इकराम, आइए अब आपको आयतुल कुर्सी के कमालात व फ़ज़ाइल अहादीस की रोशनी में भी बता दें, एक दो हदीसें ज़िक्र कर दें, उसके बाद आपको मुख्तसरन जो वज़ाइफ है वो बताएंगे। बहुत सारी चीज़ों के लिए आयतुल कुर्सी का वजीफ़ा मुजर्रब है। तो हदीस पाक में है कि एक शख्स ने अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझे ऐसी चीज़ बताएं कि मुझे उससे नफ़ा हो। फरमाया, आयतुल कुर्सी का विर्द करो, आयतुल कुर्सी पढ़ा करो। अल्लाह तेरी और तेरी औलाद की और निगाह रखेगा, तेरे घर पर, यहाँ तक कि तेरे हमसा यानी पड़ोसी और उनके घर भी अल्लाह की हिफाजत में रहेगा। सुबहान अल्लाह। आयतुल कुर्सी की ये फजीलत है कि जो बंदा इसे सुबह शाम पढ़ा करता है तो उसके घर, बल्कि उसके पड़ोसी यानी पढ़ने वाले के पड़ोसी के घर भी इर्द गिर्द तक, जहाँ तक उसकी पहुँच है, अल्लाह ताला अपने हिफाजत में रखता है उन तमाम घरों को। और हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि जो शख्स हर फ़र्ज़ नमाज के बाद एक बार आयतुल कुर्सी हमेशा पढ़ता रहा, जन्नत उस पर वाजिब कर दी जाती है। सुभान अल्लाह। यानी जो ये मामूल बना ले, हर फ़र्ज़ नमाज के बाद जो आयतुल कुर्सी हमेशा पढ़ता रहता है तो उसके लिए जन्नत वाजिब कर दी जाती है। और एक हदीस पाक में यहाँ तक आया है कि जो आयतुल कुर्सी हर फ़र्ज़ नमाज के बाद पढ़ता है मुसलसल, तो उसे जन्नत में जाने से कोई चीज़ रोक नहीं सकती सिवाय मौत के। यानी जैसे ही उसको मौत आनी है, जन्नत के दरवाजे उसके लिए खोल दिए जाते हैं। सुभान अल्लाह। ये आयतुल कुर्सी की फ़जीलत अहादीस की रोशनी में। अब आइए आपको वज़ाइफ वगैरह भी बता दें। हर काम के लिए आयतुल कुर्सी का जो वजीफ़ा आया है बुज़ुर्गान दीन से जो साबित है, तो उन तमाम चीज़ों को भी हम आपको बताते हैं। अगर हमारे इस चैनल पर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और इसका बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिए। और अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक भी कर दीजिएगा, अपना कमेंट्स भी ज़रूर लिखिए। तो आइए वीडियो के आगे चलते हैं। और एक हदीस पाक में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, जबकि एक शख्स ने अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे घर में खैर व बरकत नहीं होती। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि तुम आयतुल कुर्सी क्यों नहीं पढ़ते। तो नाज़रीन इकराम, अब आइए आपको कुछ वज़ाइफ इस आयतुल कुर्सी के ज़रिए जो पढ़ने के बारे में आया है उससे बताते हैं आपको। कि जो शख्स ऐसा लगता हो जिसे कि उसके घर में कामकाज में रुकावटें, बंदिशें हैं, तो ये वजीफ़ा उस शख्स के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद साबित होगा। दोस्तों, इस वजीफ़े में आयतुल कुर्सी को एक ख़ास तरीके से पढ़ना है। आयतुल कुर्सी के फ़जीलत के बारे में उलमाए किराम ने वाज़ेह बयान दिया है, वाज़ेह तौर पर बयान फरमा दिया है कि इसका पढ़ने वाला हर किस्म की बंदिश और जादू या रुकावट का शिकार नहीं होगा। किसी किस्म की भी जादू टोने का असरात उस पर नहीं होगा। आयतुल कुर्सी कुरान पाक की सूरतुल बकरा में है, जिसके बारे में यह मशहूर है कि अगर उसको 3 दिन और 3 रातों तक जिस घर के लिए पढ़ा जाएगा तो वो घर जादू टोने और हर किस्म के जिन्नात से पाक समझा जाता है। दोस्तों, आयतुल कुर्सी बहुत ही बाकरामत सूरत है, आयत है। इसको आप लोग ज़रूर पढ़ा करें, जिसकी मिसालें हमें अपने बुज़ुर्गों से सुनने को मिलती रहती है। तो आइए आयतुल कुर्सी के बारे में आपको कुछ वज़ाइफ बता दें और भी।
اور بزرگوں سے ہمیں یہ بھی سننے کو ملتا ہے کہ آیت الکرسی کے بارے میں یہ بھی بہت مشہور ہے اور آزمودہ عمل ہے، تجربہ کیا ہوا عمل ہے کہ جس گھر میں جن، سانپ یا چھپکلی یا کسی اور بھی جانوروں کے شکل میں آ جائے اور آپ کو احساس ہو جائے کہ یہ حقیقت میں سانپ یا چھپکلی نہیں ہو سکتے ہیں، تو آپ 3 بار یا 7 بار اپنی آنکھوں کو بند کر کے آیت الکرسی پڑھ لیں، اس کے بعد ہلکے ہاتھوں سے الٹے ہاتھ سے تالی بجائیں اور پھر آنکھیں کھول کے دیکھیں، تو اگر وہ حقیقتاً جن یا بری چیز کوئی ہوں گے تو ضرور غائب ہو جائیں گے، اور اگر ان میں سے کچھ نہ ہو تو وہ اپنی اصل حالت میں رہ جائیں گے، لہٰذا آپ اپنے حساب سے اس کو ہٹا سکتے ہیں، کوئی بھی نقصان نہیں ہوگا۔ تو ناظرین کرام، آیت الکرسی کے بہت سے وظائف ہیں، بہت سے فضائل ہیں۔ اسی طرح اگر آپ کو گھر میں کسی گھر میں یہ طرح طرح کی آوازیں سننے کو ملتی ہے، اس طرح کی آہٹیں، اور بہت سی لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں جو ڈر جاتے ہیں رات میں اٹھتے سمے، اور ان کو ایسا لگتا ہو کہ گھر کے کونے کونے گوشے گوشے میں کوئی ہے، کسی کی آوازیں، کسی کی چہل پہل کی حرکتیں معلوم ہوتی ہے، تو اس شخص کے لیے بہت ہی مجرب عمل ہے آیت الکرسی۔ آپ 3 یا 7 بار پڑھ کر اپنے سینے پر دم کر لیں اور رات میں سوتے سمے بھی پڑھ لیا کریں، انشاءاللہ تعالیٰ اس طرح کی کچھ بھی آپ کو چیزیں دکھائی نہیں دے گی، سنائی نہیں دے گی۔ کوئی بھی چیز اگر ہوں گی بھی تو وہ اس قدر بھاگے گا جس طرح اذان کی آواز سن کر دم دبا کر شیاطین بھاگتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ تو ناظرین کرام، آئیے آپ کو آیت الکرسی کے اور بھی بہت سارے فضائل و وظائف ہے جو ہم آپ کو بتاتے ہیں۔ اسی طرح آپ کو کسی طرح کے بھی اثرات کا اثر محسوس ہوتا ہو، کسی کی نظر لگ گئی ہو، یا آپ کو کچھ بھی ایسا محسوس ہو رہا ہو جو جسمانی و روحانی اثرات کا اثر لگ رہا ہو، تو آپ گلاس میں 7 مرتبہ یا 3 مرتبہ اول و آخر درود شریف پڑھ کر دم کر لیں، انشاءاللہ تعالی آپ کو آپ کے جسم سے ساری چیزیں دور ہو جائیں گی، جو بھی نظر بد لگی ہوں یا کسی کی بری نظر لگی ہوئی ہو، یا پھر کوئی بھی کہیں کا اثر، کہیں ہوا برے وقت میں کہیں گئے ہوں، تو ان تمام چیزوں کی رکاوٹ اور ان تمام چیزوں کے دفاع کے لیے بہترین وظیفہ ہے آیت الکرسی کو آپ گلاس میں پانی میں دم کر کے پی لیں، انشاءاللہ ساری چیزوں سے حفاظت میں رہیں گے، تمام چیزوں کے دفاع ہو جائے گی۔ اسی طرح آیت الکرسی جو آدمی رات کو سوتے سمے پڑھ کر سوتا ہو تو رات بھر اللہ کی حفاظت میں رہتا ہے، تمام شریر جناتوں سے، تمام شیاطین کی شر سے۔ اور اسی طرح جو صبح پڑھ لیتا ہے تو صبح سے شام تک اللہ کی حفاظت میں رہتا ہے۔ تو ناظرین کرام، اس طرح بہت سارے وظائف ہے آیت الکرسی کے، اس کو آپ اپنی زندگی کا حصہ بنا لے، ہمہ وقت پڑھا کرے، صبح شام اس کا ورد کیا کرے، 3 بار یا 7 بار، 21 بار، 11 بار، جتنے بار ہو سکے آپ اول و آخر درود شریف پڑھ کر ایک معمول بنا لے، ہمیشہ اس کا ورد کیا کرے، ہر خاص و عام کو اس کی اجازت ہے، آپ پڑھیں، انشاءاللہ تعالی اس عمل سے آپ کی زندگی میں سدھار آ جائے گا، کسی طرح کے بھی جادو ٹونے اثرات وغیرہ کسی طرح سے بھی آپ کو نقصان نہیں پہنچا پائیں گے، تمام بری چیزیں آپ سے دور ہو جائیں گے، چین امن و سکون کے ساتھ زندگی گزر بسر ہوگی، گھر میں خیر و برکت کا نزول ہوگا، رزق میں کشادی ہوگی، تمام بندشیں رکاوٹیں کھل جائیں گی۔ تو ناظرین کرام، اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اس ویڈیو کو لائک بھی کر دیے، کمنٹ کر دیجئے۔ تو ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں، تب تک کے لیے دے اجازت، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔